बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सेकेंड ईयर आज आप लोगों का ऑनलाइन 7वां लेक्चर है। इसमें हम मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी का तहरीर करदा सबक काफ़ी पढ़ेंगे। मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी 1923 में पैदा हुए। मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी जदीद उर्दू अदब के मज़ाहनिगारों में मुमताज़ और मुनफरिद मकाम रखते हैं। उनकी तहरीरों में वही तीखापन पाया जाता है जो रशीद अहमद सदीकी की तहरीरों में है, मगर उन्होंने रशीद अहमद सदीकी से अलग हटकर ज़िंदगी की छोटी छोटी चीज़ों को महसूस किया और उस पर कलम उठाते हुए अपने मखसूस शगुफ्ता अंदाज में मिजाह पैदा किया है। वो एक फितरी मज़ाहनिगार हैं। उनकी तहरीरों में सलीक़ामंदी, रख रखाव, इबारत की तज़यीन और आराइश का ख़ुसूसी एहतमाम मिलता है और मज़ाह पैदा करने के लिए वो अल्फाज व तराकीब और मुहावरात वगैरह में तहरीफ से भी काम ले लेते हैं। उसके बावजूद उनके जुमले रवां, शगुफ्ता और बेसाख्ता होते हैं। वो बात से बात निकालने का फ़न बखूबी जानते हैं और ज़ाहिरी क़वाइद से ऐसे गहरे और पोशीदा मानी पैदा करते हैं कि उनकी बात किसी मुफ़क्किर की बेसाख्ता गुफ्तगू का हिस्सा मालूम होती है। उनके बेशतर मौज़ूआत अगरचे हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी और मामूलात से लिए गए हैं, और वो भी ऐसे जिन्हें पेश या अफ्तादा और नाकाबिल तवज्जो समझा जाता है, मगर उन्हें वो नाकाबिल तवज्जो मौज़ूआत में से मज़ाह के अनोखे और चौंका देने वाले गोशे तलाश कर लेते हैं। उनके मज़ाह की एक बुनियाद एक आला तहज़ीबी शऊर और मज़ाक़ सलीम पर उस्तवार होती है, जिसे वो अपनी शगुफ्ता तहरीर और नुक्ता आफरीनी से मज़ीद दिलकश बना देते हैं। शामिल नसाब मज़मून काफ़ी उनके मज़ाहिया मज़ामीन के अव्वली मजमूए चिराग तले से लिया गया है, जिसमें उन्होंने काफ़ी के हवाले से अपनी मज़ाह निगारी और शगुफ्ता बयानी के जौहर दिखाए हैं। दूसरों की आरा थी, अब मैं अपने तासुरात पेश करता हूँ। मेरा ईमान है कि कुदरत के कारखाने में कोई शय बेकार नहीं। बुरी से बुरी चीज़ में भी कोई ना कोई खूबी निकल आती है। मसलन मोतबर लोग कहते हैं कि हुक्का पीने से तफक्कुरात पास नहीं फटकते, और मैं तो अर्ज़ करूँगा कि तंबाकू ख़राब हो तक तफक्कुरात क्या कोई भी पास नहीं फटकता। मिर्चों का फ़ायदा यह है कि इनमें हमारे मशरक़ी असल खानों का मज़ा दब जाता है। खमीरा गौज़बान इसलिए खाते हैं कि बग़ैर राशन कार्ड खांड हासिल करने का यही जायज़ तरीका है, जो शानदार से मुल्की सनत को फ़रोग़ होता है और नफ्स मारा को मारने में मदद मिलती है। शलगमों में विटामिन होते हैं, मगर जदीद तिब्बी रिसर्च के मुताबिक काफ़ी में सिवाय काफ़ी के और कुछ नहीं होता, और अहले ज़ौक़ के नज़दीक यही उसकी सबसे बड़ी खूबी है। मालूम नहीं काफ़ी किसने कब और क्यों दरियाफ़्त की, मगर यूनानियों को यकीनन इसका इल्म नहीं था। इल्म होता तो चराइटे की तरह उसे भी अपने नुस्खों में जुज़्व आज़म के तौर पर शामिल कर लेते। कस्बों में काफ़ी की बढ़ती हुई खपत की वजह ग़लबन एक ये भी है कि अताई हुकूमत ने अल्लाह शाफ़ी अल्लाह काफ़ी कहकर काफ़ी का सफ़ूफ़ अपने नुस्खों में लिखना शुरू कर दिया है। पुराने ज़माने में ऐसी जड़ी बूटियाँ सिर्फ दुश्मनी और दूसरी शादी की गर्ज से इस्तेमाल होती थी, मगर अब उनके ज़रिए बाहमी खुलूस का इजहार किया जाता है। सुना है कि चाय के बड़े खूबसूरत बाग होते हैं। मेरा अंदाज़ा तो यही है कि काफ़ी भी ज़मीन ही से उगती होगी, शायद इसके भी बाग होते होंगे, मगर किसी मुल्क के बागों में चीज़ पैदा होती है तो खुदा जाने वहाँ के जंगलों में क्या उगता होगा। बहुत से अहले ज़ौक़ को काफ़ी इसलिए अजीज़ है कि हमारे मुल्क में पैदा नहीं होते, जबकि मुझे अपना मुल्क इसलिए अजीज़ है कि काफ़ी पैदा नहीं होती। काफ़ी के हवाले से वो तस्करा करते हैं कि मैं काफ़ी इसलिए नहीं पीता कि मुझे उसमें सगार की सी बू आती है, जबकि काफ़ी पीने वाले एक साहब कहते हैं कि इसमें मुझे सूंधी सूंधी खुशबू आती है। और काफ़ी की महक से लुत्फ़अंदोज़ होने के लिए एक तरबियत याफ्ता ज़ौक़ की ज़रूरत है, और यही सूंधापन खीर की खुरचन और भकारे हुए रायते में होता है। मैंने जब ये माजरत की कि मुझे खुरचन और भकार दोनों से मतली सी होती है, और आप वाकई ये समझते हैं कि काफ़ी खुश जायका होती है, तो किसी बच्चे या फिर किसी बिल्ली को पिलाकर उसकी सूरत देख लीजिए, क्योंकि पीने की चीज़ों के बारे में बच्चे और बिल्लियाँ बुरे भले की ज़्यादा तमीज़ रखते हैं, लेकिन वो साहब ऐसे अहम मसला का फैसला बच्चों और बिल्लियों पर छोड़ने को तैयार नहीं थे। मैंने जब भी काफ़ी के बारे में लोगों की राय मालूम करने की कोशिश की, उसका अंजाम इसी किस्म का हुआ है। काफ़ी के शायकीन मेरे सवाल का जवाब देने की बजाय उल्टी सीधी जरा करने लगते हैं। चुनाचे मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि काफ़ी और खलासी की मौसीकी के बारे में दूसरों की राय दरियाफ्त करना ऐसा ही बदमज़ाकी है कि जैसे किसी शरीफ आदमी की तनख्वाह या किसी खूबसूरत औरत की उम्र दरियाफ्त करना। ज़िंदगी में मुझे सिर्फ एक ऐसा शख्स मिला जो वाकई काफ़ी से बेजार था, मगर वह खुद एक मशहूर काफ़ी हाउस का मालिक था। एक साहब अपनी पसंद के जवाज़ में सिर्फ ये कहकर चुप हो गए
کہ چھٹتی نہیں ہے منہ سے ایک کافی لگی ہوئی۔ میرے سوال پر تاؤ کھا کر بعض احباب ذاتی حملوں پر اتر آتے ہیں۔ ایک صاحب نے کافی سے میری بیزاری کو محرومی سمجھتے ہوئے تانا دیا کہ ہائے کمبخت تو نے پی ہی نہیں، جس پر میں نے ان کی خدمت میں حلفیہ عرض کیا کہ 20 گیلن کافی پینے کے بعد بھی یہ سوال کرنے کی ضرورت پیش آئی ہے۔ ایک صاحب میری کافی سے چڑ کا باعث میرے معدے کے السر کو قرار دے رہے تھے، جس میں کافی کی تیزابیت سے جلن ہونے لگتی ہے۔ ایک دانشور کا کہنا ہے کہ کافی سے جی خوش ہوتا ہے اور آدمی خوش ہو کر باتیں کرنے لگتا ہے۔ میں بھی اس رائے سے متفق ہوں، کیونکہ کوئی معقول آدمی کافی پی لینے کے بعد اپنا منہ بند نہیں رکھ سکتا۔ ان کا یہ دعویٰ بھی غلط معلوم نہیں ہوتا کہ کافی پینے سے بدن میں چستی آتی ہے، اس لیے کہ لوگ دوڑ دوڑ کر کافی ہاؤس جاتے ہیں اور گھنٹوں وہیں بیٹھے رہتے ہیں۔ عمدہ کافی بنانا بھی کیمیا گری سے کم نہیں، کیونکہ دونوں کے متعلق ہی سننے میں آیا کہ بس ایک آنچ کی کسر رہ گئی۔ کافی بنانے کے لیے ہر کافی ہاؤس اور خاندان کا مخصوص نسخہ ہوتا ہے جو سینہ بہ سینہ منتقل ہوتا رہتا ہے۔ مشرقی افریقہ کے اس انگریز افسر کا نسخہ تو سب کو معلوم ہے، جس کی مزیدار کافی کی سارے ضلع میں دھوم تھی۔ ایک بار پرتکلف دعوت میں جب اس نے اپنے حبشی خانسامہ سے معزز مہمانوں کے سامنے کافی بنانے کی ترکیب پوچھی تو انکشاف ہوا کہ کافی کو چھاننے کے لیے اپنے آقا کے پرانے اور ناصاف موزے استعمال کرتا تھا۔ میں کافی کی تیزی اور کرواہٹ سے تو بالکل نہیں گھبراتا، کیونکہ بچپن ہی سے یونانی دواؤں کا عادی ہوں، مگر کرواہٹ اور مٹھاس کے ملاپ سے جو قوام ملتا ہے وہ میری برداشت سے باہر ہے، اور میری طبیعت اس میٹھے زہر کی تاب نہیں لا سکتی۔ میزبان جب اصرار کر کے میرے کپ میں 1 چمچہ 2 چمچ شکر ڈالنے کا دریافت کرتا ہے تو میں مجبوراً یہی عرض کرتا ہوں کہ میرے لیے شکردان میں کافی کے 2 چمچے ڈال دیجیے۔ صاف بات یہ ہے کہ کھانے پینے کی اشیاء کا فیصلہ حواس کی بجائے اپنی زبان پر چھوڑنا پسند کرتا ہوں۔ میرے نزدیک کھانے پینے کے معاملے میں پہلا لقمہ یا پہلا گھونٹ ہی فیصلہ کن ہوتا ہے۔ بد ذائقہ کھانے کی عادت کو ذوق میں تبدیل کرنے کے لیے بڑی تکلیف اٹھانا پڑتی ہے۔ اس سلسلے میں برسوں کے لیے منہ، ذائقے اور کرواہٹ صرف بیوی کے اصرار یا گھریلو مجبوریوں کے تحت برداشت کی جا سکتی ہے۔ اس لیے میں ہر کافی پینے والے کو جنتی سمجھتا ہوں، کیونکہ جو لوگ ساری عمر ہنسی خوشی عذاب سہتے ہیں، میرا عقیدہ ہے کہ ان پر تو دوزخ اور دوزخ کا گرم پانی دونوں حرام ہے۔ کافی امریکہ کا قومی مشروب ہے، چنانچہ ایک صاحب نے مجھے لاجواب کرنے کی غرض سے کہا کہ امریکہ میں تو کافی اس قدر عام ہے کہ جیل میں بھی پلائی جاتی ہے۔ میرا خیال ہے کہ اگر پاکستانی جیلوں میں بھی قیدیوں کو کافی پلائی جائے تو اس سے جرائم کے انسداد میں کافی مدد ملے گی۔ انہی صاحب نے مزید بتایا کہ وہاں لا علاج مریضوں کو خوش رکھنے کی خاطر کافی پلائی جاتی ہے۔ کافی کے زود اثر ہونے میں بھی مجھے کوئی کلام نہیں، میرا دم آسانی سے نکل جائے۔ اگر یہ خیال ہے کہ نزا کے وقت حلق میں پانی چوانے کی بجائے کافی کے 2-4 قطرے ٹپکا دیے جائیں تو مریض کا دم آسانی سے نکل جائے، لیکن مجھے اس تجویز پر بھی اعتراض نہیں کہ گناہ گاروں کی فاتحہ کافی پر دلائی جائے۔ ان سطور سے کسی کے دل میں یہ شبہ پیدا نہیں ہونا چاہیے کہ میں کافی کے مقابلے میں چائے کا طرفدار ہوں، بلکہ میں یہ واضح کر دینا چاہتا ہوں، میں کافی اس لیے بیزار نہیں کہ مجھے چائے عزیز ہے، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ کافی کا جلا چائے بھی پھونک پھونک کر پیتا ہے۔ اس سبق کا سیاق و سباق کے حوالے سے پیراگراف نوٹ کریں کہ کافی ایک معروف اور عام مشروب ہے، اور آخری جملہ ہے اس پیراگراف کا جس میں وہ اپنے ذاتی تاثرات بیان کرتے ہوئے کہتا ہے۔ ٹھیک ہے، سیاق و سباق کے حوالے سے اسٹوڈنٹس آپ نے اس کو تشریح کر کے میرے واٹس ایپ نمبر پہ بھیجیں۔ دوبارہ سن لیں، پیراگراف ہے، اپنی بکس کھولیں۔ کافی ایک معروف اور عام مشروب ہے، یہاں سے پیراگراف شروع ہے، اور آخری جملہ اس پیراگراف کا جس میں وہ اپنی ذاتی تاثرات بیان کرتے ہوئے کہتا ہے۔ سیاق و سباق کے حوالے سے اس کی تشریح کریں اور 20 آبجیکٹیو بنا کر میرے نمبر پہ 4 بجے تک مجھے واٹس ایپ کریں۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔